आदाब, गुड मॉर्निंग ह्यूस्टन टेक्सास से। आज धूप से बचने के लिए और छाँव को ढूंढने के लिए एक बेंच से दूसरी बेंच चक्कर लगाए, लेकिन हर जगह धूप थी। आखिरकार जहाँ पे सुकून मिला और थोड़ी सी छाँव मिली वो ये जगह है, और ऊपर से एक पुल गुज़र रहा है। तो इससे ज़्यादा अहमकाना जगह नहीं हो सकती थी मुझे चुनने के लिए कि मैंने ठीक पुल के नीचे बैठ के अपनी ये दुकान खोल दी। और मज़े की बात यह है क्योंकि ऊपर से इतनी ट्रैफिक गुजरेगी और साउंड का एको है कि देखिए क्या होता है। देखिए पाते हैं वो शाख बुतों से क्या फैज़, एक ब्राह्मण ने कहा है कि ये साल अच्छा है। तो जनाब ये है मामला। आज जुमे का दिन है और इस हफ्ते की ये दूसरी ब्लॉगियात है। तो हसन आपकी खिदमत में उर्दू महफिल ब्लॉगियात लेके हाजिर है। इसी साल भाई मजीद अख्तर साहब की किताब का इजरा हुआ। नई किताब उनकी मंजर आम पे आई, हदीस दिलबरा। क्या खूबसूरत किताब है, और बाकायदा ये कवर जो है ये भी उनकी ही अपनी आर्ट है। तो वो लिखते भी खूब हैं और आपने देखा कि वो पेंट भी खूब करते हैं। ये हैं जनाब मजीद साहब, बहुत ही मोहतरम, बहुत ही अच्छे दोस्त। इनसे जुमे में ज़रूर मुलाकात होती है, आज भी होगी। और ये साहब उनका तोहफ़ा जो उन्होंने हमारे लिए दिया हमको, और हमारे लिए उसके ऊपर अपने दस्तखत भी किए और दुआएं भी लिखी। तो ये है जनाब, आज सोचा कि मजीद भाई को पढ़ते हैं। तो मजीद भाई की एक गज़ल जिसको मैंने कहीं निशान लगा के रखा है वो ये रही साहब। सुने, बहुत मज़ेदार शेर हैं, बहुत उम्दा शेर लिखते हैं। उम्मीद है कि आवाज़ समझ में आने वाली होगी, और अगर नहीं आ रही होगी तो फिर उसका कोई चारा नहीं है। इस वक्त इसी से गुजारा करना है। धूप शिद्दत की है और सच में बगैर साए में कहीं बैठे काम चलने वाला था नहीं। सो हाजिर है। तो मजीद भाई अख्तर साहब की किताब हदीस दिलबरा से चंद अशार। हमदर्द कोई शहर सितमगर से निकल आए, हमदर्द कोई शहर सितमगर से निकल आए, एक चश्मे शीरीं किसी पत्थर से निकल आए, एक चश्मे शीरीं किसी पत्थर से निकल आए। खुशफहमी हालात से मैं भी निकल आऊं, खुशफहमी हालात से मैं भी निकल आऊं, दुश्मन भी मेरा जामे दिलबर से निकल आए। आए हाय, दुश्मन भी मेरा जामे दिलबर से निकल आए। फिर सुनिएगा शेर, कितना खूबसूरत शेर है कि खुशफहमी हालात से मैं भी निकल आऊं, खुशफहमी हालात से मैं भी निकल आऊं, दुश्मन भी मेरा जामे दिलबर से निकल आए, दुश्मन भी मेरा जामे दिलबर से निकल आए। करुणा अरोरा साहिबा, मोहतरमा, आदाब, गुड मॉर्निंग। और आपके यहाँ तो असल में गुड मॉर्निंग नहीं बल्कि गुड नाइट का सिलसिला है। बहरकैफ आपकी आमद से हमारी सुबह और रोशन हो गई है, तो बहुत बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। मजीद भाई को पढ़ रहे हैं, सुनिए साहब, बहुत खूबसूरत शेर है। अभी शेर जो मैंने आखिरी पढ़ा वो दोबारा पढ़ देता हूँ और उसके बाद फिर आदाब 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 ज़रूर करना, आदाब। वो शेर दोबारा आपकी नज़र। खुशफहमी हालात से मैं भी निकल आऊँ, खुशफहमी हालात से मैं भी निकल आऊँ, दुश्मन भी मेरा जामे दिलबर से निकल आए। आहा, वाह। शेर सुने हुजूर वाला, शेर सुने। मैं हुस्न तकल्लुम्स के असर से निकल आया, मैं हुस्न तकल्लुम बातचीत कलाम तकल्लुम, मैं हुस्न तकल्लुम के असर से निकल आया, दिल से भी कहो ख्वाब के मंजर से निकल आए, दिल से भी कहो ख्वाब के मंजर से निकल आए। वाह,
میں حسن تکلم کے اثر سے نکل آیا، دل سے بھی کہو خواب کے منظر سے نکل آئے۔ اچھا صاحب، ایک شعر چھوڑتے ہوئے آگے چل رہا ہوں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں ایک لفظ مجھ کو واضح نہیں ہو رہا ہے، اس وجہ سے معنی نہیں واضح ہوں گے، تو میرے بھی پڑھنے میں ہچکچاہٹ رہے گی۔ مجید بھائی سے پوچھوں گا کہ میرے لیے وہ مدد کریں، پھر انشاءاللہ آگے چلیں گے۔ جو چھپ گیا زاہد کے تماشوں میں وہی راز۔ شعر سنیں۔ زاہد جو کچھ دکھا رہے تھے، جتنی پارسائی تھی، یہ تمام چیزیں، اس کے ساتھ جو وہ ایک تماشا چل رہا ہے، یہ اس کا ذکر ہو رہا ہے۔ جو چھپ گیا زاہد کے تماشوں میں وہی راز، ممکن ہے کسی رند کے ساغر سے نکل آئے، ممکن ہے کسی رند کے ساغر سے نکل آئے۔ امام میاں کیا شعر ہے۔ جو چھپ گیا زاہد کے تماشوں میں وہی راز، ممکن ہے کسی رند کے ساغر سے نکل آئے۔ واہ، ایسا نہ ہو میں ضبط کی سرحد سے گزر جاؤں، ایسا نہ ہو میں ضبط کی سرحد سے گزر جاؤں، ایک شعلہ نوا خاک کے پیکر سے نکل آئے، ایک شعلہ نوا خاک کے پیکر سے نکل آئے۔ شعر سنیں صاحب، دوبارہ سنیں۔ ایسا نہ ہو میں ضبط کی سرحد سے گزر جاؤں، ایک شعلہ نوا خاک کی پیکر سے نکل آئے۔ آخری شعر ہے آگ بھی نمرود بھی، ہے آگ بھی نمرود زمانہ بھی ہے، لیکن ہے آگ بھی نمرود زمانہ بھی ہے، لیکن اب کیسے کوئی آگ کے اندر سے نکل آئے، اب کیسے کوئی آگ کے اندر سے نکل آئے۔ واہ صاحب واہ، خوب لکھتے مجید بھائی، جناب مجید اختر صاحب۔ یہ ان کی نئی کتاب، اور اس کا تحفہ انہوں نے مجھ کو چند ہفتے پہلے جمعے کے دن مریم مسجد میں دیا، اور میں بہت ہی شکر گزار ہوں مجید بھائی آپ کا اس نادر تحفے کے لیے، بہت شکریہ آپ کا۔ گڈ مارننگ ٹو یو، ہاؤ آر یو ڈوئنگ؟ اچھا صاحب، تو یہ تو رہی آج کی صبح کی پڑھت جناب مجید اختر صاحب کی کتاب حدیث دلبرا سے، اور باقی سب خیر ہی ہے۔ ٹیکسس میں گرمیاں شروع ہو گئی ہیں، تیز ہونے لگی، مطلب گرمی تو پہلے ہی آ جانی چاہیے تھی، لیکن کچھ لیٹ ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ کبھی کبھی بوندا باندی، شام کو بوندا باندی ہو گئی، پھر اس کے بعد واپسی ہو گئی سورج کی اور دھوپ کی، تو بہت ہی پیک اینڈ ویلی موسم چل رہا ہے، لیکن اچھا موسم ہے، جو ہے سب ٹھیک ہے، اچھا ہے۔ جناب اجازت پھر چاہتے ہیں آپ سے، اور انشاءاللہ پھر ملاقات رہے گی۔ کرونا آپ کی آمد کا بہت بہت شکریہ، بہت خوش ہوتا ہے دل جب آپ سے ملاقات ہو جاتی ہے، اور اس طرح سے یا کسی پوسٹ اور شیئرنگ کے تھرو۔ باقی سب حضرات سے بھی اجازت، فی امان اللہ، یار زندہ، صحبت باقی۔